प्लीज नभाओ खां गोपांग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब जलील के बबरकत नाम से जो दिल को बेहतर जानता है। मैं अपने तमाम व्यूअर्स का शुक्र अदा करता हूँ जो मेरे लिए वॉच टाइम भी निकालते हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी करते हैं। तमाम मुसलमानों से रिक्वेस्ट है, आलम इस्लाम से रिक्वेस्ट है कि गज़ा के मज़लूम मुसलमानों के लिए जद्दोजहद भी करें और उनके लिए दुआ करें। इस माह मुक़द्दस में अल्लाह ताला उनके लिए आसानी अता फरमाए, आमीन। चंद बातें आपसे शेयर करनी थी। सबसे पहली बात यह है कि पीटीआई की कोर कमेटी का तलाक़ इजलास हुआ। तलाक़ इजलास मतलब कि शेर अफजल मरवत और अली ज़फ़र साहब जो पेश होते थे वकील के तौर पर, उनको रोक दिया गया है कि जी आप कोर कमेटी और मशावरी कमेटी के बहमी फ़ैसले के बग़ैर और इमरान खान के अहकामात के मंजूरी के बग़ैर कोई बयान नहीं देंगे, कुछ नहीं करेंगे। और ख़ास तौर पर शेर अफजल मरवत पेश भी नहीं हुए और ना अली ज़फ़र साहब, और ना किसी चैनल पर बैठेंगे, ना कोई ट्वीट करेंगे। उन पर यानी कि पाबंदियाँ लगाई गई जिसमें जो है ना काफ़ी वो उनके अंदर गहमा गहमी काफ़ी दिनों से थी, इंतशार की सूरत। उन्होंने जी आप पार्टी को इंतशार की तरफ ले जा रहे हैं बजाय कि पार्टी को इकट्ठा करें कि पार्टी मुंतशिर हो रही है, ये बात भी उन्होंने कही है। और अली मोहम्मद के साथ गौहर खान भी उनकी तहरीर करते रहे, अली मोहम्मद खान की। तो एक तो उनके ये जी कोर कमेटी के अंदर इजलास हुआ के अंदर जो कुछ भी होगा वो बहमी मुशावरत से होगा। और उन्होंने ये भी फैसला किया है जो पहले भी कर चुके हैं कई दफ़ा कि हम बल्ले की वापसी के लिए सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। ये पता नहीं कब जाएंगे, 2 साल बाद, 3 साल बाद या 1 घंटे के बाद। सुनने में यही आ रहा है। खस कम जहाँ पाक ये बयान दिया इमरान खान साहब ने, यानी कि उन्होंने कहा है कि जी मुश्किल और कड़े वक्त में जिन लोगों ने मुझे और पीटीआई को छोड़ा है उनकी वापसी की राहें पीटीआई में नामुमकिन है। मेरे दिल में उनके लिए कोई जगह नहीं है। लेकिन ये उनका ज़ाती फ़ैसला तो हो सकता है। बतौर सियासतदान मैं उनसे ये इस बात पर इख्तलाफ करूँगा कि हर सूरत में जहाँ पीपल्स पार्टी और नून लीग इकट्ठे हो सकते हैं तो पीटीआई से निकले हुए लोग, उनको छोड़ने वाले लोग, शायद उनकी कोई मजबूरियाँ होंगी पस पर्दा तो उन्होंने छोड़ा होगा। तो मेरे ख़्याल में इमरान खान को वसीउल कल्बी का मुजाहरा करना चाहिए। उनको अगर वो वापस आना चाहते हैं तो उनको ले आएँ। खैर उसके बाद जी एक उसमें केस था वज़ीराबाद हमला केस, उसमें उनका जो मरकज़ी मुलज़िम था नवीद बशीर जो शूटर था इमरान खान पर, उसकी रिहाई के लिए दरख्वास्त दे गया और मेरे ख़्याल में वो भी रिहा हो जाएगा 1-2 दिन में। उनके हालांकि उसकी एक वीडियो मिली थी जिसके हाथ में, उसके हाथ में पिस्टल, शूटर के हाथ में, नवीद बशीर के हाथ में। लेकिन मेरे ख़्याल में जो हालात बन चुके हैं वो शूटर भी जल्द बाहर आ जाएगा। दूसरी तरफ इमरान खान को लॉन्ग मार्च और तोड़ फोड़ के मुकदमे में जो मुलविस थे उन पर मुकदमा था, उस मुकदमात में उनको बरी कर दिया गया है। तो ये थी पीटीआई की चंद बातें, चंद खबरें। दूसरी तरफ लाहौर में वज़ीर मियां नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा का जो नून लीग का काबीना का इजलास हुआ, उसके बारे में मियां साहब ने IMF के साथ तयशुदा शराइत के बारे में भी पूछा और काश्तकारों को जो रिलीफ मिलेगा पंजाब में ख़ास तौर पर उसके बारे में पूछगछ की। और पूछा इस तरीके से जैसे वो अपोजिशन लीडर हों। वो उनकी फीलिंग जो फेस लुक थी ऐसे फील हो रही थी। अब ये देखते हैं जी भी किसान जिसने ठेके पे ज़मीन ली हुई है उसको तो एकड़ की जो है ना कीमत गंदम की वो तो 60-70 हज़ार से ऊपर पड़ती है। अब वो 2,000 या 3,000 रुपये मन कैसे बेचेगा? अगर 2-3 हज़ार पर हुकूमत नहीं ख़रीद कर देती गरीब मज़दूर दिहाड़ीदार तबके को, तो फिर वो दिहाड़ीदार तबका भी मर जाता है। इन गलत पॉलिसियों की वजह से मुसलसल 40 साल से ये आवाम के अंदर गुर्बत की शरह जो है ना बहुत ज़्यादा आगे जा रही है और गरीब तर होता जा रहा है। महंगाई बहुत ऊपर चढ़ गई है।
مہنگائی میں اب جینا محال ہو گیا ہے۔ تو خیر دیکھتے ہیں کہ جی وفاقی اور صوبائی حکومت کیا کرتی ہے عوام کے لیے، سارے صوبے مل کر پاکستان کی فلاح و بہبود کے لیے کیا کرتے ہیں، عوام کے لیے کیا پیکج دیتے ہیں، فوائد۔ حسن نواز اور حسین نواز باعزت رہا، ان پر تمام مقدمات ختم ہو گئے ہیں، نیب سمیت۔ اب ان کی تمام فیملی، میاں صاحب میرے خیال میں سعودی عرب حج عمرے پر جا رہے ہیں، اس کے بعد وہ شاید لندن چلے جائیں، اس کے بعد پاکستان بھی پھر آپ اگر جاتے عمرہ یا ماڈل ٹاؤن میں رہائش رہے ہیں، یعنی کہ اب ان کے راستے پر جو پتھر تھے، رکاوٹیں تھیں قانونی یا غیر قانونی جو بھی تھیں، وہ سب ختم ہو گئی ہیں۔ وہ اب اپنے گھروں میں ایون فیلڈ سعودی عرب اور جاتے عمرہ ماڈل ٹاؤن میں آ جا سکتے ہیں، یہ ان پر قسمت کی دیوی مہربان ہو گئی ہے۔ اب سب سے اہم بات جو ہے، خواجہ آصف صاحب نے ایک اہم بات کی ہے، بڑی اہمیت کی حامل ہے ان کی بات۔ تو پہلے تو یہ کہ خواجہ آصف صاحب کے اوپر الزام تھا کہ ان کو جتوایا گیا ہے، یہ باتیں ابھی چل رہی ہیں۔ یاسمین راشد جو ان کے پیچھے جو قید و بند کی صحبتوں میں تو ہیں، لیکن قانونی ان کی ٹیم جو ہے نا خواجہ آصف صاحب کو چیلنج بھی کر رہی ہے اور کرتی بھی رہے گی روٹین میں۔ لیکن خواجہ آصف نے بطور منسٹر دفاع جو ایسی بات کی ہے کہ جی میں پارلیمنٹ میں جنرل قمر جاوید باجوہ اور فیض حمید کو لے آؤں گا، ان کو بلائیں گے پارلیمنٹ میں۔ بھئی پہلے تو آپ اس طرح کے بچے، وہ ریٹائر ہیں، ان کو کس طرح آپ پارلیمنٹ میں لے آئیں گے؟ خیر ان کے پاس کوئی ہو گیا اللہ دن کا چراغ، جس طریقے سے لے آئیں گے۔ اور ان کا بھی ان پر الزام لگایا ہے مبینہ طور پر خواجہ آصف صاحب نے کہ جی ان کے دور میں 6000 ٹی ٹی پی کے دہشت گرد پاکستان میں داخل ہوئے اور ان کا خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں۔ تمام سیاسی پارٹیوں کا فوج کے ساتھ جو ہے نا خلا بھی ہوتا رہا ہے، پھر اکٹھے بھی ہوتے رہے ہیں، لیکن یہ بیان بڑا عجیب و غریب سا محسوس ہوتا ہے خواجہ آصف صاحب کا، کو اس کے پیچھے ان کے آگے اس کے درمیان میں کیا ثبوت و شواہد ہیں کہ جس کی وجہ سے ان دونوں جرنیلوں کو پر جو وہ الزام لگایا گیا ہے اور ان کو کٹہرے میں لا کر ان پر مقدمہ درج کریں گے، یہ بھی کہا گیا ہے۔ اور یعنی کہ ان پر مقدمہ درج کریں گے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ ایک ریٹائر جرنیل جو چیف آف آرمی سٹاف رہے ہوں یا بھی جس عہدے پر رہے ہوں، ریٹائر جرنل پر، آرمی کے ایک بڑے عہدے پر رہنے والے لوگ جب ریٹائر ہوتے ہیں تو کلیئرنس چیٹ لے کر جاتے ہیں، لیکن ان پر خیر جس طریقے بھی خواجہ آصف صاحب نے کہا ہے، لیکن میں ان سے اس بات سے اتفاق نہیں کرتا کیونکہ خواجہ آصف صاحب لائن آف کنٹرول پر پاک آرمی کے نوجوان شہید ہوتے ہیں، کسی سیاستدان کو شہید ہوتے میں نے نہیں دیکھا۔ محترمہ بےنظیر بھٹو، ذوالفقار علی بھٹو، لیاقت علی خان اور بھی جتنے بھی سیاستدان شہید ہوئے ہیں یا قتل ہوئے ہیں، وہ لائن آف کنٹرول پر نہیں ہوئے، وہ کسی سیاسی مقدمے ضرور میں ہوئے ہیں، لائن آف کنٹرول پر حفاظت کر پاکستان کی حفاظت پر مامور نہیں ہوتے تھے اس وقت۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ سیاستدان ملک کو چلانے کے لیے بڑی اہمیت رکھتے ہیں، لیکن جس طریقے سے ہم 40-50 سال سے دیکھ رہے ہیں، بلکہ 70 سال سے بھی کہہ دیں دیکھ رہے ہیں پاکستان کے اندر، تو سیاسی لوگوں نے اتنا قربانیاں نہیں دی جتنی پاک افواج کے نوجوانوں نے دی ہیں۔ ملے گے اگلے ولاگ میں غزہ کے فلسطین کے مسلمانوں کے لیے ماہ مقدس میں دعا کرنا، اللہ تعالیٰ ان کا حامی و ناصر ہو۔ ایک مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تاب خواہ کے کاشگر، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔